कहते हैं आपको? देखिए शाहिद साहब, आपका बेहद शुक्रगुजार है हम कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला और हमें मुझे से ना चीज़ का इंटरव्यू करने के लिए। तो मैं आपको एक थोड़ा यहाँ पर अपनी ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दूंगा। मैं 2018 से सिंपैथेटिक इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सीलेंस एक इदारा चला रहा हूँ जिसमें काम कर रहा हूँ एजुकेशनल इक्विटी पे। तो आपको पता ही होगा कि रिसेंटली लोकसभा इंतखाबात मुनक्कद हो रहे थे, तो उसमें जो एक सिग्निफिकेंट मूवमेंट जो हासिल की है वो इंजीनियर रशीद ने की है, जो अवामी इत्तेहाद पार्टी ने, जिसको लोगों ने काफी ज्यादा सपोर्ट किया। और मैंने भी उस वक्त एक जिम्मेदारी के तौर पर ये अपना जो पूरा एक्सटेंडेड जो मेरा सपोर्ट था वो मैंने उनको दिया था। लेकिन ये लग रहा था तब लोगों ने भी रियलाइज किया कि इंजीनियर रशीद एक वाहिद लीडर है जिसमें कुछ लीडरशिप क्वालिटीज थी कि जिसने कश्मीर की बात ही, कश्मीर के लोगों की बात की, और वो जेल में है। तब लोगों ने रियलाइज किया है कि नहीं, हमारा जो आज हक बनता है वो इंजीनियर रशीद साहब की हमारा जो वोट है वो जाना चाहिए, क्योंकि उस वक्त लोगों ने खुद समझी थी, रियलाइज किया था कि वो एक उसमें लीडरशिप स्किल्स है, क्वालिटीज है, और वो कश्मीर वो पिछले कई सालों से बंद है। तो फर्स्ट उनने क्या किया, उनने फर्स्ट इमोशनली ब्लैकमेल्ड फर्स्ट पीपल कि सेंटिमेंटल उस वक्त जो वेव बन गई, मोमेंटम बन गया कि पहले इंजीनियर रशीद साहब को जेल से बाहर निकालना है, उसके लिए आप वोट कास्ट कर दीजिए। तो हर कोई नॉर्थ से लेके जो बड़गाम में इसमें सेगमेंट है, बड़गाम और बारामूला सेगमेंट, लोगों ने काफी ज्यादा मेहनत की, मशक्कत की, दिन रात पोस्टर खुद बनाए, अपने एक्सपेंसेस के तौर पर रैलियां मुनक्कद की, कन्वेंशन मुनक्कद की, मीटिंग्स, गैदरिंग्स की, बाकी चीजें किए, और मुत्तहिद होकर एक जवाब दिया कि हमें इस बार इंजीनियर रशीद को सपोर्ट करना है, उसको जेल से बाहर निकालना है। और तब मैंने भी अपना जो ऑफिशियली अपना जो सपोर्ट उस वक्त इंजीनियर रशीद साहब को दिया, ताकि मैंने भी, जाहिर सी बात है कि मुझे भी लग रहा था कि नहीं, इंजीनियर रशीद साहब वाहिद एक लीडर है जो कश्मीर के हित में बात कर रहा था। तो उसके बाद जैसे ही अब मैं पर्सनली मैं आपको बताऊंगा कि मैंने इतनी ज्यादा मेहनत की, मैंने सोशल मीडिया पे इन्फ्लुएंस किया वेव को, मोमेंटम को, मैंने व्हाट्सएप स्टेटस पे मैंने ज्यादा मेहनत की, मैं लोगों से जुड़ गया, डोर टू डोर गया, और मैंने बाइकाट सेक्शन का जो वोट था वो मैंने मोटिवेट किया कि आप इस वक्त इंजीनियर रशीद को वोट डालें, अवामी इत्तेहाद पार्टी के। हालांकि मैंने पार्टी का वोट नहीं दिया था, मैंने खाली इंजीनियर रशीद को बाहिसत एक इंडिविजुअल देकर उसकी न कि उसकी पार्टी को वोट दिया, बल्कि इंडिविजुअली उसको फेवरेट किया उस वक्त। तो लोग इमोशनली जो सेंटिमेंटल वेव बन गई थी, लोगों ने देखो, मैं उसी पॉइंट पे आ जाऊंगा। ये वीडियो बनने के बाद, पोस्ट होने के बाद कोई ये ना कहे कि शायद अदनान फयाज को आज कोई किसी बहकावे में आया, किसी पॉलिटिकल झांसे में आया, या किसी को इसने यहाँ पर सेंड ऑफ किया कि आप अवामी इत्तेहाद पार्टी या उनके जो कैडर है उसके खिलाफ आप जाए या अगेंस्ट बोले। नहीं, मैं एक इंडिविजुअल लेवल पे यहाँ पर एक आया हूँ, अदनान फयाज, मुझे किसी ने बेक नहीं किया है आज उनके खिलाफ में बताने के लिए। तो उस वक्त ये लग रहा था कि जब शायद मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में अब कोई तब्दीली आएगी, लेकिन जैसे ही इलेक्शन खत्म हो गया, अब और पहले ये बताया जाता था कि लोग हम पे भरोसा करें, लोगों का एतमाद जीता, सेंटिमेंटल एक वेव बनाई, उसके बाद अब उन्हीं लोगों को धोखा दिया जिन्होंने उसको सपोर्ट किया, उसको जितवाया। तो पहले ये बताया जाता था कि हमारा जो उनका मैनिफेस्टो था, जो उन्होंने मंशूर में रखा था, लोगों के सामने जो एतमाद हासिल करने जा रहे थे, ये बताया जा रहा था कि किसी भी जिसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड कोई होगा उसको आगे फ्रंट रनर पे कोई भी स्पेस नहीं मिलेगी एआईपी के पार्टी में। लेकिन उसके बाद हमने देखा है कि बहुत सारे ऐसे जो कि जिनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, हु हैव पॉलिटिकल बैकग्राउंड, नाउ दे आर लीडिंग इन फ्रंट इन अवामी इत्तेहाद पार्टी। और ये बताया जा रहा था कि ईमानदार लोगों को, नौजवानों को मौका मिलेगा कि अब नया सियासत करने का, यानी कि मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में इनकलाब, ये दावे किए गए थे इनकलाब आएगा। लेकिन अब लोग भी ये रियलाइज कर रहे हैं कि नहीं, अब कोई भी इनकलाब नहीं आएगा, क्योंकि अब वही लोग जिन्होंने पिछली बार कई पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़े हैं, वही अब उसके पार्टी में उनको स्पेस मिली है, और वही उनके बदले में उनकी तरफ से कॉन्टेस्ट इलेक्शन करने वाले हैं। तो आप क्या चाहते हैं?
میں یہی چاہتا ہوں کہ دیکھو کشمیر کو ہر ایک نے پہلے چاہے وہ کوئی بھی ہو کشمیر کو اپنی ایموشنلی بلیک میل کیا ہے اور اس کے بعد دھوکہ دیا ہے. کشمیری آپ کو پتا ہے ہوگا, آپ تو جرنلسٹ ہو گئے, جب آپ کوئی سٹوری ریز کرتے ہو یا پوسٹ کرتے ہو آپ کو پتا ہے کہ کشمیری کا کتنا سافٹ دل ہے, کتنا سافٹ دل ہے. اگر کوئی سٹوری کسی کو پیسے کی ضرورت ہوتی ہے, جو پیشنٹ ہوتا ہے اس کو 12 گھنٹے ودن 12 آورز میں اس کی جو نیڈ ہوتی ہے وہ پوری ہوتی ہے. لیکن میں یہاں پر یہ پوائنٹ چاہتا ہوں کہ اسی کشمیری جس کشمیری کو ایک طرف سے ایک اعتماد جیتنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کو یہ دکھانے کی سبز باغ دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اب شاید پالیٹکس میں تبدیلی آئے گی, مین اسٹریم پالیٹکس میں تبدیلی آئے گی. تو لوگوں نے آلریڈی سے پہلے سے ہی ریجیکٹ کیا ہے ان پالیٹیشنز کو جنہوں نے کشمیر کو دکھ کے سوا کچھ نہیں دیا. لیکن اگر لوگوں نے کل یہ جان کر ووٹ دیا کہ اب تھوڑا تبدیلی آئے گی مین اسٹریم پالیٹکس میں, اب تھوڑا دیئر شوڈ بی ناؤ ڈفرنس ان ریجنل پولیٹیکل پارٹیز اینڈ دس عوامی اتحاد پارٹی. لیکن اب لوگ بھی یہ سمجھ گئے کہ اب ان کے درمیان کوئی ڈفرنس ہی نہیں رہی ہے, کچھ بھی نہیں رہی ڈفرنس. آپ دیکھیے کہ پہلے یہ بتایا جاتا کہ ڈائناسٹک پالیٹکس اور دے آر رولنگ 70 ایئرس. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ ایک جرنلسٹ ہو, آپ نے بھی یہ ریئلائز کیا ہوگا کہ کل تک جو کہہ رہا تھا کہ آفٹر پارلیمنٹری الیکشن خورشید صاحب ہی ول گو ٹو سکول, ہی ول جوائن سکول. نا وہ بھی پالیٹکس میں آ رہے ہیں. اس کا بیٹا ابرار صاحب, حالانکہ مجھے کوئی اس کی ذاتی دشمنی نہیں ہے ان کے ساتھ, میں اس کے گھر میں رہا, میں نے کمپیننگ کی, میں نے محنت کی, اور اس کے بعد اب وہ بھی اس اسمبلی اپنی جو امیدوار میدان ہے ان کے لیے اب کمپیننگ کر رہا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ اب وہی پھر سے جو دور این سی نے پی ڈی پی نے شروع کیا ہے, کہ آپ کو نہیں لگتا عوامی اتحاد پارٹی اسی ٹریک پہ چل گئی ہے؟ تو میں نے ایک انٹرویو کیا تھا, اس سے پہلے بھی میں نے بہت سارے انٹرویو میڈیا کے ذریعے بھی کافی زیادہ وائرل رہا. میں نے تب ایک بات بولی ہے کہ انجینئر رشید میں کوالٹیز ہے واقعی, اگر وہ سمپل سٹی سے زندگی گزار رہے تو ایک کوالٹی ہے, لیڈرشپ میں ضروری ہونی چاہیے. دوسری کوالٹی میں نے بولی کہ وی آئی پی کلچر کے خلاف ہے. تو اگر وی آئی پی کلچر کے خلاف ہے تو تب ایک بات میں نے بتائی, جو میں یہاں پر بولوں گا, میں نے تب بتایا کہ اگر انجینئر رشید کے کیڈر میں اگر یہ اپنی ٹریک سے نیچے اتر گئی تو عدنان فیاض ول بی ون who will expose the situation. میں تب یہ ایکسپوز کروں گا. تو آج ایک موقع آیا, حالانکہ میں صبر کرتا, لیکن اب میرا صبر کا پیمانہ جو لبریز ہوا, کیونکہ بہت سارے ایسے ریومرز جو دوز پیپل who have brought this rumor into the market, عدنان فیاض اس لیے پارٹی سے نکل گیا کیونکہ اس کو منڈیٹ نہیں ملا. فرسٹ آئی ول میک دس کلیئر, I am not eligible for this legislative assembly elections because my age does not meet this criteria. I am below 25 years old. مجھے یہ پہلے سے پتا تھا کہ میں 24 سال ہوں, میں کس طرح سے منڈیٹ اے آئی پی کا لے لوں گا. مجھے الیکشن میں نہیں آنا تھا, مجھے پالیٹکس میں دلچسپی نہیں ہے. لیکن میں نے تب کیا تھا, ریئلائز کیا تھا, نہیں آج ہماری ریسپانسبلٹی ہے, آج ہمارا جو ووٹ ہے یہ انجینئر رشید کے ہت میں جانا چاہیے. اور اپنے ایکسپینڈر کو لنگیٹ میں ان کے 1-2 دن میں رہا وہاں پر. ابرار صاحب ہمارے گھر آئے, لیکن جو سچ ہوتا ہے میں سچ کو, میرے اندر سچ جھوٹ نہیں رہتا ہے. میرا ہمارے جب جاتے جاتے وہاں سے لنگیٹ جاتے جاتے ہمارے لڑکوں کا ایکسیڈنٹ بھی ہوا تھا, تو وہ سکوٹی پہ آئے تھے, اتنا ڈسٹینس کور کرنے کے لیے وہ سکوٹی آئے تھے اور لنگیٹ پہنچے, لنگیٹ سے دور ہے وہ. تو اس کے بعد جب وہ زخمی ہوئے تھے ہمیں وترگام آنا پڑا ہمیں, اور اس کے بعد بارش تھی, بارش کے چلتے میں نے سکوٹی کو لنگیٹ سے بڑگام پہنچایا, اور کیونکہ یہ زخمی حالت میں تھے ان کے لیے ہم نے گاڑی کا انتظام کیا تھا. تو اس کے بعد ان کو آپ نے ان سے پوچھا, شاید آپ نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ کو پھر کسی نے فون کیا کہ آپ کی عیادت کے لیے, آپ نے, وہ تو ظاہر اسی بات ہے, ان کو فون بھی نہیں آیا. پھر آپ زخمی ہوئے تھے, آپ کو فرق ہوئی, آپ ٹھیک ہو, آپ صحیح سلامت ہو. اس نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ جب میں نے ان کو وہاں سے فون کیا آپ کا فون ریسیو آیا, اس کا فون ریسیو ہی نہیں ہوا تھا. تو مجھے یہی نہیں لگتا, دیکھو میں یہی کہتا ہوں کہ میری طرف سے, عدنان فیاض کی طرف سے کشمیری لوگوں کو کوئی دھوکہ نہیں ہوگا. اگر جو میرا اندرون ہے وہی میرا فزیکل اپیرنس ہے, یعنی کہ میں اندر کی بات اور باہر کی بات میری سپریٹ نہیں ہے. میرے ایک ہی مدے پہ آؤں گا, اگر
कल तक ये इमोशनली सेंटिमेंटल एक वेव बन गई। अगर ये बताया जा रहा था कि आप मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में तब्दीली आएगी, कहाँ की तब्दीली आपको दिख रही है? आप तो कल कहते थे कि हम एक ईमानदार बाकी जो नौजवान है, जो जिनका इन्फ्लुएंशियल बैकग्राउंड नहीं होगा, जो फाइनेंशियली जिनकी कोई भी स्टेबिलिटी होगी, या यम गरीब आसान, यम बिल्कुल आसान ईमानदार आसान, जिनका किरदार ठीक होगा, हम उनको मौका देंगे। कहाँ आपने मौका दिया उनको? आप बड़गाम की बात करो, आप अदर बीरवा कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करो, किसी को मैंडेट नहीं मिला कि वो ईमानदारी लेवल पे नहीं, इन्फ्लुएंशियल लेवल पे एक मैंडेट डिस्ट्रीब्यूट किया गया। तो मैंने आपको क्लियर किया कि मैं निकाला मुझे तब जाता एआईपी पार्टी से, जब मैं उनको ऑफिशियली, जब मैंने फॉर्म सबमिट किया होगा कि मैं एआईपी का मेंबर हूं। मैंने आज तक किसी भी पार्टी को सपोर्ट नहीं किया है। दिस वाज द फर्स्ट पार्टी होम अगेंस्ट आई कास्ट माई फर्स्ट वोट। ये पहली पार्टी थी जिसके लिए अदनान ने खुद अपने जेब से कुछ पैसे खर्च किए हो। ये एक फर्स्ट पार्टी थी जिसके लिए मैंने नौजवानों को मोटिवेट किया था, जिसके लिए अदनान फैज रात के 12 बजे बारामूला के शोएब लोन के क्वार्टर में जाता है, वहां पर एजेंट फार्म हासिल करता है। आपको अफसोस है? देखो, अफसोस नहीं है मुझे, बिल्कुल भी अफसोस नहीं है। अफसोस इसलिए नहीं है कि हमें बिट्रे नहीं किया, कि धोखा नहीं दिया गया, बल्कि अफसोस इस बात का नहीं है कि इस वोट ने कम से कम एक लेसन दिया है कि कश्मीरियों को कोई भी अपने झांसे में फंसा कर फिर धोखा दे सकता है। बस मुझे बाकी अफसोस नहीं है। इस वोट ने कम से कम इस वोट ने कम से कम साबित कर दिया कि कश्मीर को कोई भी बंदर बनाकर अपनी सब्ज बाग दिखाकर कोई भी फंसा सकता है। लास्ट में जो वही होता है जो बाकी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स ने किया, वही होता है।